बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, वर्ल्ड क्राइम इंडेक्स में आज कराची 70वें नंबर पर आ गया है। ISPR के मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह कराची में सूरत हाल पहले से बेहतर है। कराची की शहरी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। 2014 से पहले कराची वर्ल्ड इंडेक्स में 6ठे नंबर पर था। अमन के लिए पुलिस, रेंजर्स और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने किरदार अदा किया। मजीद बात करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद जावेद बलोच से। जावेद, बताइएगा इस बारे में। बिल्कुल वैस, आज DGISPR की तरफ से मुबारकबाद दी की है कराची के शहरियों को भी कि कहाँ 2014 से पहले कराची क्राइम इंडेक्स में जो है वो 6ठे नंबर पर था और आज जो है वो 70वें नंबर पर पहुंच चुका है। DGISPR का ये ट्वीट सामने आया और जिसमें उन्होंने कहा है कि बिल्कुल कराची के शहरी भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं और इसमें सिक्योरिटी फोर्सेज, सिविल इंतजामिया, पुलिस और शहरियों का भी बड़ा अहम किरदार है अमन अमान कायम रखने में। उन्होंने इस ख्वाहिश का भी इजहार किया और इस उम्मीद का इजहार किया कि इंशाअल्लाह आइंदा आने वाले दिनों में मजीद बेहतरी आएगी और कराची के शहरी और पाकिस्तानी अवाम और फोर्सेज मिलकर जो है वो कराची का अमन बेहतर बनाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जावेद बलोच, आपका अपडेट कर रहे थे। कराची के इलाके कोरंगी में गुज़श्ता रोज डॉक्टर की जानिब से मुबैना तौर पर गलत इंजेक्शन से जान बहक होने वाली बच्ची के वालिद ने मुलजिम डॉक्टर इमरान को मुआफ कर दिया है। बच्ची के वालिद का कहना है कि डॉक्टर इमरान का नाम गुस्से में आकर लिया था, डॉक्टर का कोई कसूर नहीं। जबकि पुलिस का कहना है कि जब वालिदैन कार्रवाई नहीं चाहते तो पुलिस के पास भी कोई जवाब नहीं। इसी पर हम बात करेंगे रजब अली से। रजब, बताइएगा, कहीं ऐसा तो नहीं कि वालिदैन को प्रेशराइज किया जा रहा है? जी, गुज़िश्ता रोज ये वाक़या पेश आया था जिसमें मासूम रजिया जो है वो जांबाग हुई थी। बताया जा रहा था कि मुबैना तौर पर गलत इंजेक्शन लगने से बच्ची की हलाकत हुई है। तहम बाद नज़र जो पुलिस ने तहकीकात की तो ये बात सामने आई है कि बच्ची के जो वालिद थे उन्होंने अपना बयान जो है उसमें बाद में उन्होंने अपना बयान दिया। उनका कहना था कि बच्ची शदीद अमीर थी, उन्होंने गुस्से में आकर जो है वो। ठीक है, बहुत शुक्रिया रजब अली। और अब आपको बताएं कि 2 हफ्ते तक जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला रहने के बाद कराची की नन्ही निशवा दम तोड़ गई। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक गलत इंजेक्शन लगने से 9 माह की निशवा का 71% दिमाग मफलूज हो चुका था। डॉक्टर्स ने उसे बचाने की भरपूर कोशिश की लेकिन वो कामयाब ना हो सके। मासूम जान को कुछ देर बाद स्पुर्दे खाक किया जाएगा। गम से निढाल वालिद ने हुकूमत से अपील की है कि सिर्फ इंक्वायरी ना की जाए, मुलजिमान को करार वाकई सजा भी दी जाए कि आइंदा किसी बाप को अपनी बेटी की जुदाई का सदमा ना सहना पड़े। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने निशवा के लवाहिकीन को इंसाफ दिलाने का यकीन भी दिलाया है। एक और नन्ही कली मनो मिट्टी तले जा सोई। कराची की निशवा निजाम सेहत की भेंट चढ़ गई। गम से निढाल निशवा के वालिद कैसर अली का कहना है उसकी बेटी तो चली गई लेकिन कब तक बच्चे यूं ही डॉक्टर्स की गफलत का शिकार होते रहेंगे। मेरी बेटी चली गई है, प्लीज मिलके कुछ कर और जाके किसी और की बेटी ला जाए यार, वरना ये यूं ही खबर बनती रहेगी, सच्ची खिंचती रहेगी और पीछे ला के मिलते रहेंगे, वो ना कुछ नहीं है। निजी हॉस्पिटल के तर्जुमान अंजुम रिजवी का कहना है कि निशवा का दिमाग 71% मफलूज हो चुका था। डॉक्टर्स ने 1 हफ्ता सरतोड़ कोशिश की, उसमें कभी बेहतरी आ रही थी, कभी फिट्स पड़ रहे थे, लेकिन डैमेज चूंकि बहुत हो चुका था तो बहुत ज्यादा सरतोड़ कोशिश हुआ। आज सुबह से उसकी तबीयत बिगड़नी शुरू हुई। निशवा के वालिद की दुहाई पर हॉस्पिटल इंतजामिया के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। दौरान तफ्तीश अहम इंकशाफात भी सामने आ गए। सोबिया ने पुलिस को बताया कि वो नर्स नहीं, मिडवाइफ यानी दाई है। जिस्मानी रिमांड पर पुलिस की तहवील में मौजूद मोइस भी कोई मेल नर्स नहीं, बेड की चादर तब्दील करने वाला मुलाजिम है। तफ्तीशी ऑफिसर ने कहा है कि मुकदमे में दफा 322 शामिल कर दी गई। दूसरी जानिब वज़ीर आला से मुराद अली शाह ने लवाहिकीन को इंसाफ फराहम करने का यकीन भी दिलाया है। अब एक नजर सोशल राउंड अप पर। कराची में कत्ल की लर्ज़ाखेज वारदात। औरंगी टाउन में घर से मां और 2 बच्चों की लाशें बरामद। 3 साला अब्दुल हादी को तेज धार आले से कत्ल किया गया। मकतूलीन के जिस्म पर जख्मों का कोई निशान नहीं। पोस्टमार्टम मुकम्मल, तहकीकात शुरू। फैसलाबाद में थाना निशाताबाद के इलाके के एक मकान से 2 लाशें बरामद। मिलने वाली एक लाश खातून और दूसरी नौजवान की है। नौजवान की लाश पंखे से झूलती हुई मिली। पुलिस के मुताबिक कत्ल है या खुदकुशी, ये कहना कबल वक्त होगा।
मुजफ्फर आबाद में मंडा बांडी के मकाम पर जीप खाई में गिर गई, 5 अफराद मौके पर जान बहक हो गए, मुतादिद जख्मी हुए। जख्मियों को निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर एएसएफ की कार्रवाई, कतर जाने वाले मुसाफिर के सामान से करोड़ों मालियत की आइस, हीरोइन और चर्स बरामद। मुनशियात मिठाई में छुपाई गई थी। हंगू का रिहायशी मुसाफिर मोहम्मद जासिम गिरफ्तार। नई के जाने पर बीवी पर बदतरीन तशद्दुद, लोधरा के इलाके पिपलीवाला में शोहर ने डंडे मारकर बीवी की टांग तोड़ दी, सर फाड़ डाला। नीलोफर जख्मी हालत में हॉस्पिटल मुंतकिल, मुलजिम शोहर को उसके भाई समेत हिरासत में ले लिया गया। क्या पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड ने मकबूजा कश्मीर पर भारतीय कब्जा तस्लीम कर लिया है? 7वीं जमात की अंग्रेजी की किताब में संगीन गलती सामने आई है। पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की 7वीं जमात की किताब में मकबूजा कश्मीर को भारतीय कश्मीर लिखा गया है। अंग्रेजी किताब के बाब जलजिला में 2005 के जलजिले से मुतासर होने वाले इलाकों का जिक्र किया गया है और मकबूजा कश्मीर की बजाय मगरबी और शुमाली भारतीय कश्मीर लिखा गया है। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे राशिद मंजूर से। राशिद, ये क्या मामला है? देखें, ये पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड ने एक और गलती जो है दरसी किताब में कर दी है। जो 7वीं क्लास की इंग्लिश की किताब है उसका बाब है 14वां और उसका सफ़ा नंबर 164 के ऊपर, क्योंकि ये बाब का उन्वान है खौफनाक जलजिला। तो जलजिले से 2005 में जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाके जो मुतासर हुए थे जलजिले से, उनका जिक्र किया गया है और इसमें आज़ाद जम्मू कश्मीर के साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों का जिक्र किया गया है। और जहाँ पर मकबूजा कश्मीर के इलाकों का जिक्र किया गया है वहाँ पर संगीन गलती की गई है और वहाँ पर इंडियन, मगरबी और शमाली कश्मीर का जिक्र किया गया है। यहाँ पर गलती ये है कि जो मकबूजा कश्मीर का इलाका है उसे भारतीय कश्मीर कह दिया गया है, जबकि उसे मकबूजा कश्मीर, ऑक्यूपाइड कश्मीर का नाम उसे दिया जाना था। तो ये पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड अथॉरिटी की जानिब से एक और संगीन गलती जो है ये सामने आई है। ये आम नहीं है, ये कोई किसी निजी पब्लिशर की किताब नहीं है, ये टेक्स्ट बुक बोर्ड की अपनी शाया करदा किताब है और दरसी किताब है जिसके ऊपर नॉट फॉर सेल की मोहर भी लगी हुई है और ये सरकारी तौर पर तमाम स्कूलों में सप्लाई की जाती है। और अभी तक इस गलती को ख़त्म करने के हवाले से किसी भी किस्म की कोई पेशरफ सामने नहीं आई और ये 2019-2020 सेशन की ये किताब है। इसके ऊपर मकबूजा कश्मीर को बजाय इसके कि इसे मकबूजा कश्मीर कहा जाए उसे भारतीय, मगरबी और शमाली कश्मीर का नाम दिया गया है। राशिद, आप हमारे साथ ही रहेगा, इसी हवाले से मजीद बात करेंगे। जनरल सेक्रेटरी पंजाब टीचर्स यूनियन काशिफ शहजाद हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। काशिफ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। आपको क्या लगता है कि ये गलती क्या जानबूझ के की गई है या सहवन हुई है और इसके हल का तरीका क्या है? असल में मामला ये है कि जो लोग पैसे देते हैं ना, जो डोनर एजेंसीज हैं और उसके अलावा जो कोई एनजीओज काम करती हैं, उनका अमल दखल बहुत ज्यादा हो गया है इसमें, जिसकी वजह से जानबूझकर इस तरह की गलतियां उनकी तरफ से करवाई जाती हैं। आपने पहले भी सुना होगा कि जी कभी नक्शे में गलती आ जाती है, कभी कोई गलती आ जाती है। तो ये जब तक ये इन डोनर एजेंसीज का या एनजीओज का यहाँ से अमल दखल नहीं किया जाएगा, खत्म नहीं किया जाएगा टेक्स्ट बुक बोर्ड में से, तब तक इस तरह की गलतियां सामने आती रहेंगी। अच्छा काशिफ शहजाद, इस तरह जो निसाबी कुतुब होती हैं उनकी इशाअत से पहले कोई रिव्यू कमेटी उनका मुआयना नहीं करती? क्या कोई काउंटर चेक नहीं होता फाइनल पब्लिकेशन से पहले? ये डेफिनेटली एक पूरा तरीकेकार है जिसके अंदर ऑथर्स लिखते हैं, फिर उसको रिव्यू किया जाता है, फिर उसके बाद एक फाइनल रिव्यू कमेटी भी होती है, इंटरनल भी होती है, एक्सटर्नल भी होती है। लेकिन मैंने आपको जो बताया है कि ये बेसिकली ये गलतियां जो हैं वो करवाई जाती हैं उन डोनर एजेंसीज और उन एनजीओज की तरफ से। जब तक उनका आप अमल दखल नहीं खत्म करेंगे तब तक इस तरह के मामला सामने आते रहेंगे। और आप देखें ना कि ये कितनी बड़ी संगीन गलती है कि जिसके ऊपर आप जो है मकबूजा कश्मीर को, जिसका हमारा झगड़ा पिछले 70 सालों से चल रहा है इंडिया के साथ, आप उसको कहते हैं कि वो इंडियनिस्ट है और आप ये अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया काशिफ शहजाद हमारे साथ मौजूद थे। इससे पहले अपडेट किया हमें राशिद मंजूर ने, आपका भी बेहद शुक्रिया। आगे बढ़ें और अब आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा के इलाके माशोखेल में मुबैना तौर पर इंसदाद पोलियो कतरे पीने से निजी स्कूल के 75 बच्चों की हालत बिगड़ गई, जिसके बाद मुश्तिल वालिदैन ने एहतजाज शुरू कर दिया। मुजाहिरीन की जानिब से बुनियादी मरकज़ सेहत के बाद हयाताबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स में भी हंगामा आराई की गई। कोऑर्डिनेटर पोलियो इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर कामरान आफरीदी ने कहा है कि पोलियो वैक्सीन से रिएक्शन नहीं होता, जबकि वज़ीर आला महमूद खान ने मुतालिका हुकाम को फौरी इंक्वायरी करके रिपोर्ट
رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی ہے۔ پشاور کے علاقے ماشوخیل میں مبینہ طور پر انسداد پولیو قطرے پینے سے نجی اسکول کے 75 بچوں کی حالت بگڑ گئی۔ والدین مشتعل ہو گئے، اسکول کے باہر احتجاج، مظاہرین کی RHC میں توڑ پھوڑ۔ حیات آباد میڈیکل کمپلیکس میں بھی ہنگامہ آرائی۔ متاثرہ بچوں کے والدین کا کہنا ہے کہ بچوں کو زائد المیعاد پولیو کے قطرے پلائے گئے۔ ہمارا یہ حکومت سے التجا ہے کہ یہ کیا کھلایا ہے ہمارے بچے کو۔ ہم جب نہیں ڈالتے تو پولیس والے پکڑتے ہیں، FIR کرتے ہیں، اور جب ڈالتے ہیں تو یہ کام ہوتا ہے ہمارے ساتھ، ہمارے بچے مر رہے ہیں۔ یہ کس طرح پاکستان ہے؟ یہ نیا پاکستان ہے۔ جبکہ دوسری جانب کوارڈینیٹر پولیو ایمرجنسی آپریشن سینٹر کامران آفریدی کا کہنا ہے کہ پولیو ویکسین محفوظ ترین ڈرگ ہے، اس سے ریئیکشن نہیں ہوتا۔ جبکہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے معاملے کا نوٹس لے لیا ہے، محکمہ صحت کو فوری انکوائری کر کے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی۔ ادھر ہاسپٹل میں بچوں کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب کا پشاور کے علاقے ماشوخیل میں پولیو قطرے پینے سے بچوں کی حالت بگڑنے کے واقعے پر اظہار مذمت۔ مریم اورنگزیب نے کہا ہے عمران صاحب یہ مکافات عمل ہے، عمران صاحب بغض، انا اور تکبر سے حکومت نہیں چلتی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے مار دو، جلا دو، گرا دو، گھسیٹ لو کا جو بیج بویا تھا، آج خیبر پختونخوا میں ان کی اپنی حکومت یہ فصل کاٹ رہی ہے۔ خیبر پختونخوا کے بعد اسلام آباد کے ہاسپٹل میں بھی دل کے آپریشن بند ہو گئے، دوائیاں مہنگی ہو گئی، ہاسپٹل میں مفت ٹیسٹ بند ہونے کے بعد بچوں کو ناقص دوائیاں، مجرمانہ نااہلی کی انتہا ہے۔ موبائل کمپنیز کی جانب سے ٹیکس وصولی کا معاملہ حل نہ ہو پایا، سپریم کورٹ میں وفاقی حکومت نے آرٹیکل 184 کی شق 3 کے دائرہ اختیار پر اعتراض اٹھا دیا۔ اٹارنی جنرل کا کہنا ہے کہ آرٹیکل 184 کی شق 3 کے تحت مقدمہ نہیں سنا جا سکتا۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے استفسار کیا انکم ٹیکس دینے کی صلاحیت نہ رکھنے والے شخص سے دباؤ ڈال کر ایڈوانس ٹیکس کیسے لیا جا سکتا ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ متعلقہ کمشنر سے سرٹیفکیٹ حاصل کرنے والے افراد ہی ٹیکس سے استثنا حاصل کر سکتے ہیں۔ چیف جسٹس نے پوچھا ایک شخص 100 روپے ایزی روڈ پر ٹیکس سے بچنے کے لیے کس سے سرٹیفکیٹ لے؟ جسٹس اعجاز الحسن نے ریمارکس دیے کیا 50 روپے ایزی روڈ کروانے والا ہر مرتبہ سرٹیفکیٹ دکھائے گا؟ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ یہ ایک وسیع تشریح کا معاملہ ہے، کیس کی مزید سماعت بدھ کو ہوگی۔ پاکستان کی سرزمین کسی صورت دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے، کسی بھی دہشت گرد تنظیم کی پاکستان میں کارروائی قابل قبول نہیں۔ تہران میں وزیر اعظم اور ایرانی صدر کی مشترکہ پریس کانفرنس، وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ دونوں ممالک دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں، انصاف کے بغیر امن ممکن نہیں، کشمیریوں اور فلسطینیوں کو بھی انصاف ملنا چاہیے۔ ایرانی صدر حسن روحانی نے کہا کہ عمران خان کے ساتھ دو طرفہ تعلقات پر تعمیری بات چیت ہوئی، دونوں ممالک دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کے لیے پرعزم ہیں، جلد پاکستان کا دورہ کریں گے۔ I would like to take this opportunity to دہشت گردی کے معاملات کو پاک ایران تعلقات پر اثر انداز نہیں ہونے دیں گے۔ افغانستان میں امن پاکستان اور ایران کے مفاد میں ہے، دونوں ممالک کا اتفاق ہے، اپنی سرزمین دہشت گردی کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کی تہران میں ایرانی صدر حسن روحانی سے ملاقات کے بعد مشترکہ پریس کانفرنس۔ But what we have decided in Pakistan, and this is the entire political spectrum in Pakistan, we have come to the conclusion that we will not allow any militant groups to operate from our soil. پریس کانفرنس کے دوران گفتگو کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ ایران کے ساتھ دو طرفہ تجارت کا فروغ چاہتے ہیں، مسئلہ کشمیر کا پرامن حل خطے کی سلامتی کے لیے ناگزیر ہے۔ I feel very strongly that the only way is not military, is not through force, but through dialogue and through a political settlement. And once Kashmir is settled, the whole subcontinent will move forward. ایرانی صدر حسن روحانی نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ملاقات میں سرحدی سیکیورٹی کے لیے مشترکہ ریپڈ فورس بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ We also emphasized the point that حسن روحانی ایرانی صدر کا کہنا ہے ایران پاکستان کو 10 گنا زیادہ بجلی ایکسپورٹ کرنے کے لیے تیار ہے، پاکستان اور ایران کے برادرانہ تعلقات پر کوئی تیسرا ملک اثر انداز نہیں ہو سکتا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات میں پاک ایران گیس پائپ لائن پر بھی بات چیت کی گئی۔
چین کے پاکستان میں سفیر یاو جنگ کہتے ہیں کہ چینی قیادت وزیر اعظم عمران خان کے دورے کی منتظر ہے۔ عمران خان دیگر سربراہان کے ساتھ بیجنگ میں 28 اپریل کو ہارٹیکلچر کانفرنس میں شریک ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ پاک چین راہداری کا پہلا مرحلہ مکمل ہو گیا ہے، دوسرے مرحلے میں عوامی بہبود کے منصوبوں پر زیادہ توجہ دی جائے گی۔ بیلٹ اینڈ روڈ فورم پر بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ سی پیک 3 مرحلوں پر مشتمل ہے۔ پہلے مرحلے پر کام مقررہ وقت میں مکمل ہو چکا ہے، دوسرے مرحلے میں عوامی بہبود کے منصوبوں پر کام کیا جائے گا۔ اس حوالے سے فیصل آباد میں بھی اسپیشل اکنامک زون جبکہ اسلام آباد میں ٹیکنالوجی اسپیشل زون قائم کیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ انفراسٹرکچر کے بڑے منصوبوں کے علاوہ پاک چین تجارت میں عدم توازن کم کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ اسپیشل اکنامک زون سے مشترکہ صنعتیں لگانے میں مدد ملے گی۔ عالمی بینک کے چیف ایگزیکٹو آفیسر وزیر اعظم سے دورہ چین کے دوران ملاقات کریں گے۔ مشیر خزانہ حفیظ شیخ کی عالمی بینک کے کنٹری ڈائریکٹر بیچا متھولا گوان سے ملاقات ہوئی۔ وزارت خزانہ کے مطابق ملاقات میں عالمی بینک کے تعاون سے جاری منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مشیر خزانہ حفیظ شیخ نے کہا کہ جاری منصوبوں کے لیے قرضوں کی فراہمی کا عمل تیز کیا جائے۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے اپنے نمائندے ریاض تھیل سے۔ ریاض، بتائیے گا اس ملاقات کا احوال۔ جی، عالمی بینک کے صدر کنٹری ڈائریکٹر نے مشیر خزانہ حفیظ شیخ سے ملاقات کی ہے، اور ملاقات میں جو عالمی بینک کی جانب سے پاکستان کو قرضے فراہم کیے جاتے ہیں، قرضوں کے پروگرام کے حوالے سے ان امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے، اور ملاقات میں اس بات پر زور دیا گیا کہ عالمی بینک جو پاکستان کو جو قرضے فراہم کرے گا اس کا عمل تیز کیا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ ترقیاتی منصوبے شروع کیے جا سکیں، اور ان کی جو اپروولز ہیں اس کا پروسیس کمپلیٹ کر کے وہ آگے صوبوں میں اور دیگر جو ملک کے حصوں میں جو قرضوں سے چلنے والے منصوبے ہیں ان کو بر وقت مکمل کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ ملاقات میں اس بات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا کہ وزیر اعظم کے دورہ چین کے موقع پر جو عالمی بینک کے چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں وہ وزیر اعظم عمران خان سے چائنا میں ملاقات کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ عالمی بینک کے جو امور ہیں پاکستان کے ساتھ قرضوں کے حوالے سے ان پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ جی، بہت بہت شکریہ آپ کا ریاض تھیم۔ اور یہاں بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا، لیکن اس سے پہلے نیوز اپڈیٹس۔ محکمہ موسمیات کی منگل سے ملک میں طوفانی بارشوں کی پیش گوئی ہے۔ شمال مشرقی بلوچستان، پنجاب، خیبر پختونخوا اور کشمیر میں بارش جبکہ یالہ باری کا بھی امکان ہے۔ بارشوں کا نیا سلسلہ جمعرات تک جاری رہے گا۔ محکمہ موسمیات کی منگل سے موسلادھار بارشوں کی پیش گوئی۔ مشرقی بلوچستان، کوئٹہ، شوب، کلات، نصیر آباد اور سبی ڈویژن میں بارش متوقع۔ اسلام آباد سمیت بالائی پنجاب، گجرانوالہ، سرگودا، فیصل آباد، لاہور ڈویژن میں بارش ہوگی۔ سکر ڈویژن میں بھی چند مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی، اور اس دوران بالائی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا اور کشمیر میں چند مقامات پر ژالہ باری کا بھی امکان۔ دوسری جانب آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ پنجاب اور سندھ میں سورج نے تیور دکھانے شروع کر دیے۔ گرمی میں اضافہ، کراچی میں درجہ حرارت 34، حیدرآباد میں 40، سکھر میں 44، لاہور 38 اور ملتان میں 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں خیبر پختونخوا میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود، کوہاٹ ڈویژن اور گلگت بلتستان میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ سری لنکا میں گزشتہ روز دھماکوں میں مرنے والوں کی تعداد 290 ہو گئی ہے۔ حکومت نے کرفیو کا اعلان کر دیا۔ امریکی وزارت خارجہ نے سری لنکا میں مزید دہشت گرد حملوں سے خبردار کر دیا۔ پولیس نے 24 مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا۔ وزیر اعظم وکرما سنگھے نے کہا کہ ممکنہ حملوں کی اطلاعات ہونے کے باوجود کارروائی نہیں ہوئی، تحقیقات کی جائیں گی۔